बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारत शायद पाकिस्तान से शिकस्त के बाद इस तरह से बौखला गया है, इस तरह से पंजाबी में कहते हैं बौंतर गया है कि उसे समझ ही नहीं आ रही कि हमने क्या करना है और क्या नहीं। अब नाज़रीन, भारतीय मीडिया ने दावा किया है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मिलने वाला प्यूटन जो है वो असली प्यूटन नहीं बल्कि वो एक डमी था, और असली प्यूटन कहां पे था ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है, इस्लामाबाद में एक तैयारा गिर के तबाह हुआ है, उसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स जानेंगे। जबकि नाज़रीन, जो व्लादिमीर पुतिन है उन्होंने अब वो तमाम डिटेल्स बता दी हैं कि उन्हें कौन सा इलाका चाहिए, कौन कौन सी शराइत हैं जिस पे वो यूक्रेन की जंग को रोकेंगे। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान से मार खाने के बाद एक तो भारत इस कदर बौखलाया, इस तरह हवास बाख्ता हुआ कि उससे 3 महीने के बाद याद आया कि हमने पाकिस्तान के 6 जंगी तैयारे तबाह किए हैं। और तो और नाज़रीन, बाद में जो जनरल बख्शी है उसको इतना शौक लगा हुआ था कि वो मीडिया पे आया और उसने कहा कि हमने तो 11 बेसिस भी पाकिस्तान की ठोकी हैं, हमने तो इनके जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है या न्यूक्लियर इनके एसेट्स हैं उनके दरवाजे हमने तबाह कर दिए। यानी 3 महीने के बाद इनको वो चीज याद आई। और अब बौखलाहट का आलम देखिए कि इधर जो अमेरिका के प्रेसिडेंट हैं वो ऐलान करते हैं कि अगर हमारे रूस के साथ मुज़ाकरात नाकाम हुए तो उसका नज़ला भारत पे गिरेगा और हम इनके ऊपर मजीद टैरिफ आयद करेंगे। अब हुआ यह है नाज़रीन के अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की और पुतिन की मुलाकात होती है और उस मुलाकात पर पूरी दुनिया की नज़र, पूरी दुनिया देख रही है उस मुलाकात को और किस तरह से जो उनके F-22 जंगी तैयारे, उसके बाद B-2 बम्बार तैयारे, फिर F-35 जंगी तैयारे वो सलामी देते हैं, आसमान पे स्टार बनाते हैं और उसके बाद बड़ी गर्मजोशी के साथ मुलाकात होती है। और उस मुलाकात के बाद नाज़रीन भारतीय मीडिया को होश आता है, ओ हो अब तो हमें कुछ ऐसा करना है कि दुनिया में भारतीय मीडिया डिस्कस हो। क्योंकि नाज़रीन इस तरह की जो बोंगियां हैं वो कोई जिम्मेदार मीडिया तो मार नहीं सकता। तो आ जाके जो गोदी मीडिया है उसके पास ये ऑप्शन मौजूद होते हैं क्योंकि उन्हें इस चीज़ का बड़ा शौक है। अब नाज़रीन हुआ यह है कि व्लादिमीर पुतिन की मुलाकात के बाद भारतीय मीडिया ने कहा, जिस तरह से उन्होंने लाहौर में जो लाहौर पोर्ट के ऊपर हमला करवा दिया था, बिल्कुल इसी तरह से उन्होंने कहा जी सॉरी, व्लादिमीर पुतिन जो मुलाकात के लिए डोनाल्ड ट्रंप से आए थे वो असली पुतिन नहीं थे बल्कि वो पुतिन की डमी थी। और इस में देखें कि जी जब वो चलते हैं तो उनका दायां हाथ जो है वो हिल रहा है, हालांकि उनका दायां हाथ नहीं हिलता। तो सवाल ये पैदा होता है क्या पुतिन का दायां हाथ हिलना मना है? पुतिन जो है उसके हाथ को फालज हुआ है जिसकी वजह से वो हाथ नहीं हिला सकता। तो कहते हैं जी ये देखिए ये दायां हाथ भी इसका हिल रहा है, बॉडी लैंग्वेज में बड़े खुश नजर आ रहे हैं लेकिन अमूमन वो इतने खुश नहीं होते हैं। फिर जी उसकी यहाँ पे जो हड्डियां हैं ये उभरी हुई हैं, जी यहाँ पे डिम्पल पड़ा हुआ है, इधर डिम्पल नहीं है। फिर कहा जी कि वो जब साफियों से बात कर रहे थे तो जिस तरह से वो हैरान हो रहे हैं इस तरह पुतिन हैरान नहीं होते। यानी जो बोंगी मार सकते थे वो उन्होंने मारी और इस वक्त भारतीय मीडिया का मजाक बना हुआ है। और तो और नाज़रीन, जो इन्होंने बाद में अपनी जो सर्विसेज की स्पोक्स पर्सन है उनको कौन बनेगा करोड़पति उस प्रोग्राम में भेजा अमिताभ बच्चन के साथ। तो वहां पे जो पाकिस्तानियों की जानिब से ट्रोलिंग की जा रही है, जब उसकी मीम्स बनाई जा रही हैं, वो यकीनन पछता रहे होंगे कि हमने ऐसा क्यों किया। तो इस वक्त नाज़रीन भारतीय जो हैं शहरी वो भी इनसे खासतौर पर गोदी मीडिया से जो संजीदा तबका है वो बड़ा तंग है कि आखिर ये कर क्या रहे हैं, किस तरह की ये आलमी सतह पे एक कितनी बड़ी मुलाकात होती है। असल में नाज़रीन ये ट्रंप की जानिब से जो इनके ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं उसकी वजह से वो ट्रंप को लेट डाउन करके ये ट्रंप को पता ही नहीं चला कि वो पुतिन नहीं था, वो उनकी डमी थी। तो वो कुछ भी करने के लिए तैयार है। अब नाज़रीन खबरें ये आ रही हैं कि अमेरिका के मुकाबले में नरेंद्र मोदी ने कहा है जी कि हम अब डॉलर को मुकम्मल तौर पे बैन कर रहे हैं, डॉलर खरीदना। डॉलर के हवाले से उन्होंने कहा जी कि कोई भी ट्रेड हम जो है वो डॉलर में नहीं बल्कि हम मुकामी करेंसी में करेंगे, वही जो सार्क ममालिक का एक एजेंडा है।
تو اب انہوں نے کہا جی کہ ہم ڈالر میں کوئی بھی چیز نہیں خریدیں گے، مقامی کرنسیوں میں خریدیں گے یا دیگر جو برکس ہے کرنسی اس میں خریدیں گے۔ تو یہ ناظرین بھارت کی جانب سے اعلان جنگ بھی کیا گیا ہے امریکی ڈالر کے خلاف، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس سے بڑی چڑ اور شدید جو ہے وہ نفرت اس کو ہوتی ہے ٹرمپ کو کہ کوئی ڈالر کے بارے میں بات کرے۔ اب جو ہے وہ ڈالر کو ڈی ڈالرائزیشن کے حوالے سے بھارت نے اعلان کیا ہے، تو کیا ٹرمپ کی جانب سے مزید ان کے اوپر پابندیاں لگائی جا سکتے ہیں؟ تو جی ہاں ناظرین، بھارت کے لیے مزید پابندیاں بھی تیار ہیں۔ دوسری جانب ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، وہ یہ ہے ناظرین کہ وہ شرائط سامنے آ گئی ہیں کہ ڈونسٹک کا جو علاقہ، ڈونسٹک اور لوہانسک کا جو علاقہ ہے اس کو مکمل طور پہ خالی کرنے کے لیے جو ولادیمیر پوٹن ہے انہوں نے یوکرائن سے کہا، اور انہوں نے کہا کہ بدلے میں وہ کچھ زمین، کچھ ایریا جو ہے، کچھ علاقے وہ یوکرائن کو دینے کے لیے تیار ہیں، اور یہ جو روسی سپیکنگ علاقے ہیں وہ فوری طور پہ ان کے حوالے کیے جائیں۔ پھر ناٹو ممالک جو ہے سیکیورٹی کی گارنٹی کے بعد، یعنی کہ ان کو سیکیورٹی کی ہم گارنٹی دیتے ہیں کہ ان کو کچھ نہیں کہا جائے گا تو ناٹو کے یہ رکن نہیں بنیں گے۔ اگر یہ شرائط منظور ہیں تو فوری طور پہ جو روس ہے وہ حملے بند کر دے گا۔ تو ناظرین، روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کی جانب سے یہ شرائط رکھنا ایک فتح ہے روس کی، اور یہی وہ ایک بیسیکلی کام تھا۔ بڑی چیز تو ناٹو کا ممبر بننا، اور دوسرا جو رشین بولنے والے علاقے ہیں جیسے کہ ڈونسک اور لوہانسک کا جو علاقہ ہے، وہ علاقے انہوں نے کہا جی کہ یہ باقاعدہ طور پہ ان کے حوالے کر دیے جائیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ سامنے آ رہی ہیں۔ البتہ جو بھارتی میڈیا ہے وہ چیزوں کو مینیپولیٹ کر کے بڑا عجیب و غریب طریقے سے پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو جو بھی یہ قدم اٹھاتے ہیں پہلے سے زیادہ یہ عمیق گہرائی کے اندر گرتے چلے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین پاکستان کے حوالے سے اس وقت بھارت کے اندر کوحرام مچا ہوا ہے کہ پاکستان دیکھے کہ وہ چائنا اور پاکستان ایک پیج پہ ہیں، اس کے بعد پاکستان اور امریکہ بھی ایک پیج پہ ہیں۔ پاکستان نے اپنی ایک بڑی زبردست پالیسی کے تحت امریکہ اور چائنا دونوں کو اپنے ساتھ جوڑا ہوا اور دونوں سے فائدہ لے رہے، لیکن بھارت جو ہے اس کے نہ تو آئی ایم ایف کے جو قرض ہیں اس کو انہوں نے دوبارہ سے یعنی ان کو ری شیڈیول کیا ہے، جبکہ جنگ کے دوران ہی پاکستان نے ان سے اپنے آئی ایم ایف کا جو بیل آؤٹ پیکج ہے اس کو بھی پاکستان نے اور قرضوں کو بھی ری شیڈیول کروا لیا تھا۔ تو بھارت اس وقت بڑا پریشان ہے کہ پاکستان جو ہے وہ عالمی سطح پہ اپنا مقام بنا چکا ہے، لیکن بھارت جو ہے اس کو منہ کی کھانی پڑ رہی ہے۔ دوسری جانب ناظرین، آج ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، اور وہ خبر ہے اسلام آباد کے نزدیک ایک طیارہ گر کے تباہ ہوا ہے، لیکن ناظرین یہ ایک نجی کمپنی کا طیارہ ہے جس میں 2 پائلٹس جو ہیں وہ سفر کر رہے تھے، اور ایک فیمیل پائلٹ سے ایک میل پائلٹ سے، دونوں بحفاظت جو ہے وہ ایجیکٹ کرنے میں کامیاب ہوئے۔ یہ ایک ٹریننگ ایئر کرافٹ تھا، اور یہ دوران تربیت طیارہ گر کے تباہ ہوا ہے۔ سعید والا کا جو علاقہ ہے، سعید والا گاؤں ہے وہاں پہ، تو فوری طور پہ علاقے کو گھیرے میں لے کر اس کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں، اور یہ طیارہ جو ہے وہ ناظرین بھارتی میڈیا کی جانب سے کہا جا رہا ہے جی پاکستانی ایئر فورس کا طیارہ گر گیا ہے اور یہ ہوا، لیکن ناظرین یہ ایک نجی ٹریننگ یعنی جو اسکول ہوتے ہیں اس کے حوالے سے ان کا ایک طیارہ تھا جو کہ گرا ہے، یہ ٹریننگ ایئر کرافٹ تھا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔